बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट से तमाम राब्ते खत्म करने का कह दिया है। अली बिन गंडापुर को लास्ट वार्निंग जारी कर दी गई है। वार्निंग नहीं, लास्ट वार्निंग जारी कर दी गई है कि अब अली बिन गंडापुर कोई राब्ता नहीं रखेंगे एस्टैब्लिशमेंट से। इसके अलावा अब वो एहतजाजी तहरीक खुद लीड करेंगे, हर जगह पहले खुद पहुंचेंगे। अब काफिले को लीड नहीं कर रहे होंगे, पहले वो पहुंचेंगे, काफिले आते रहेंगे। ये बात इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर अली बिन गंडापुर को कह दी है। जो हालिया मुलाकात हुई है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली बिन गंडापुर की अडयाला जेल में बानी तहरीक इंसाफ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ, अब वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है कि हालात तसादुम की तरफ जा रहे हैं। क्यों इमरान खान ने यह सब कहा है कि एस्टैब्लिशमेंट से भी कोई राब्ता नहीं होगा और अब सिर्फ और सिर्फ एहतजाजी तहरीक को लीड करना है, एहतजाज करना है और इसके लिए कुछ भी हो जाए अब पीछे नहीं हटना। यहां तक इमरान खान साहब ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत जाती है तो जाए, गवर्नर राज लगता है तो लग जाए, लेकिन अब पीछे नहीं हटना और कोई बहाना नहीं चलेगा। अब लीडरशिप कोई भी घर में नहीं बैठेगी। ना सिर्फ ये बल्कि इमरान खान ने कहा है कि रावलपिंडी में भी जलसा करना है, इसी तरह से जुमेरात को भी एहतजाज करना है, जुम्मे को भी एहतजाज करना है और फिर रावलपिंडी में जलसे के बाद आगे का लाहेमल भी बता दिया है कि लाहौर में भी जलसा करना है। और इस दफा लाहौर में जलसा कहीं मवेशी मंडी किसी और जगह नहीं होगा, मीनार पाकिस्तान पर ही होगा। और अगर मीनार पाकिस्तान पर जलसा ना करने दिया गया तो फिर मीनार पाकिस्तान के बाहर एहतजाज होगा। इसी तरह से कहा है कि लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा करना है और अगर यहां जलसा न करने दिया गया तो फिर एहतजाज होगा और रावलपिंडी लियाकत बाग में ही होगा। यह बात इमरान खान वाज़ेह तौर पर अली बिन गंडापुर को कह चुके हैं। अब सब जानते हैं कि तहरीक इंसाफ का मतलब है इमरान खान। इमरान खान जो कहते हैं अगर वो नहीं होगा तो वो किसी और को भी ला सकते हैं। इसी तरह उन्होंने दबे लफ्जों में या इशारों कनायों में कहा कि लोग बीमार भी होने लगे। शायद ये शेर अफजल मरवत की तरफ इशारा था कि सब लोगों को सब समझ आ जाती है, कोई नहीं पहुंचता तो लोग समझ जाते हैं, सबको समझ आ रही है। इमरान खान समझते हैं कि पानी सर से गुजर चुका है और उन्होंने खुद ये अल्फाज कहे हैं कि जी एस्टैब्लिशमेंट ने हमें धोखा दिया है, अब मजीद हम धोखे में नहीं आएंगे, किसी की बात नहीं सुननी, अब सिर्फ और सिर्फ एहतजाज करना है। ये आईनी अमेंडमेंट्स, आईनी तरमीम लाकर छोड़ेंगे, इन्होंने सोच लिया है और ये इस तरह से मुल्क को तबाह करेंगे, अदलिया को तबाह करेंगे और हमने ये नहीं होने देना। अब एक तरफ नजर आ रहा है कि वकला में भी बेचैनी है, काफी ज्यादा बेचैनी है, लेकिन अभी तक उस तरह से वकला तहरीक शुरू नहीं हो सकी। बात जरूर हो रही है और जब तक वकला तहरीक शुरू होगी, ये ना हो कि देर हो जाए, आईनी तरामीम हो चुकी हो, फिर एक मसला बनेगा। वकला तहरीक तो चलेगी इन आईनी तरामीम के खिलाफ। जब सुप्रीम कोर्ट को खत्म कर दिया जाएगा, नई आईनी अदालत बनाई जाएगी, सुप्रीम कोर्ट के जजेस से इख्तियारात ले लिए जाएंगे और उसके बाद यहां पर एक आमरीत का बिल्कुल आप देखेंगे वाज़ेह दौर शुरू हो जाएगा। वैसी आमरीत है लेकिन फिर तो आईनी सतह पर इस तरह से कर लेंगे। अभी हॉर्स ट्रेडिंग होगी और उसके बाद जब वकला देखेंगे तो कहानी खत्म हो गई है, फिर तो सड़कों पर आएंगे और फिर ज्यादा क्योस होगा। अगर उससे पहले रोक लिया जाता है तो अलग बात है। तो वकला तहरीक अपनी जगह है, अगर वो उस तरह से बाहर नहीं भी निकलते, जमात इस्लामी है वो अभी तक एहतजाज की कॉल्स ही दे रही है। पहले भी हमने देखा धरना उन्होंने दिया, फिर अचानक खत्म कर दिया, लेकिन तहरीक इंसाफ किसी ना किसी सूरत मुस्तकिल हमें सड़कों पर नजर आ रही है। खास तौर पर जब हमने इस्लामाबाद में देखा कि 22 सितंबर को जलसे का कहा गया और कई दफा इमरान खान ने मुलतवी किया और 22 सितंबर का आपको पता है कि तब फिर अचानक सुबह कुछ 7 बजे के करीब कहा जाता है आजम स्वाति से मुलाकात करवाई गई इमरान खान की और उस पर भी अली बिन गंडापुर का भी बयान आ गया था कि जी मैंने इनकार कर दिया था, मुझे कहा गया इमरान खान का पैगाम है कि आप जलसा मुलतवी कर दे। अली बिन गंडापुर ने कहा या तो इमरान खान को बाहर लाएं, मुझसे खुद बात करें या वीडियो पर बात करवाई जाए। फिर आजम स्वाति को भेजा गया, आजम स्वाति ने इमरान खान से मुलाकात की और आजम स्वाति अब ये भी कहते हैं कि जी उस वक्त भी इमरान खान ने सबको वाज़ेह तौर पर कह दिया कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। और फिर इमरान खान ने कहा कि मैंने एस्टैब्लिशमेंट के कहने पर ही 22 अगस्त का जलसा मुलतवी किया था और उसके बाद फिर 8 सितंबर को जलसा जो है वो किया गया। तो 22 अगस्त से पहले भी कई दफा जलसा मुलतवी किया गया था, लेकिन फिर आखिरकार 22 अगस्त के बाद इमरान खान साहब ने कहा कि अब मैं भी कहूं तो आपने जलसा मुलतवी नहीं करना, कुछ भी हो जाए। फिर 8 सितंबर को आखिरकार जलसा हुआ, लेकिन इमरान खान को इस चीज का दुख था कि उनके साथ धोखा किया गया है कि फिर आपने देखा कंटेनर्स लगाए गए, पूरा इस्लामाबाद बंद कर दिया गया, रावलपिंडी इस्लामाबाद के रास्ते बंद कर दिए गए और इतने मसाइल खड़े किए गए। फिर वही आंसू गैस की शेलिंग और फिर पथराव और मार धाड़ और लाठी चार्ज और पुलिस के एक्शन, वही गिरफ्तारियां, हत्ता कि उसके बाद जब तकरीरें हुई जो लोग गुस्से में थे, अली बिन गंडापुर का भी हमने देखा, तो अली बिन गंडापुर तकरीबन 8 घंटे गायब रहे और इमरान खान के बकौल के जी उनको एस्टैब्लिशमेंट नहीं गायब किया था, फिर वो उनकी लाज रख रहा है, उस तरह उनके बारे में बता नहीं रहा।
اب اس کے بعد یہ پہلی ملاقات تھی عمران خان صاحب کے ساتھ علی گنڈاپور کی، اور اس میں علی گنڈاپور کو کہہ دیا گیا ہے کہ میں نے ہی ٹاسک دیا تھا کچھ نہ کچھ رابطوں کا۔ عمران خان کہتے تھے یہ تو جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے پاس کیا اختیار ہے، ہم بات کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ سے کریں گے۔ اب عمران خان کہہ رہے ہیں کہ جی ظاہر ہے انہوں نے خود کہا تھا علی گنڈاپور کو کہ چلو جی بیک چینل پر کچھ نہ کچھ رابطے رہیں، اب انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، قطعی طور پر کوئی رابطہ نہیں، اور یہ وارننگ نہیں، لاسٹ وارننگ ہے کہ اب کوئی رابطہ نہیں کرنا۔ یہ پہلے بھی عمران خان نے یہ پیغام دیا تھا کہ جی ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، اب رابطہ نہیں کرنا، لیکن اس کے بعد بھی کہا جاتا ہے کہ علی گنڈاپور کچھ نہ کچھ بات چیت چل رہی تھی کہیں نہ کہیں پیچھے، اب ان کو لاسٹ وارننگ دے دی گئی ہے۔ اور یہ سب جانتے ہیں کہ اگر یہ کیا جاتا ہے کہ فرض کیجئے علی گنڈاپور کو کسی طرح سے ہٹایا جاتا ہے، مثال کے طور پر کہ جی وہ عمران خان کی بات مان رہے ہیں تو اب پھر ان کو نااہل کر دیا جائے، وہ تو مسئلہ نہیں ہے، کہیں بھی کیسز ان کے مقدمات تو بہت ہیں، ابھی لاہور میں مقدمہ درج ہو گیا ہے، وہ عجیب بات ہے ویسے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کے خلاف لاہور میں مقدمہ درج کر دیا ہے، یہ بھی ایک صوبائیت پھیلانے کی عجیب و غریب کوششیں کر رہے ہیں۔ تو اگر علی گنڈاپور کو کسی طرح سے نااہل کر دیا جاتا ہے الیکشن کمیشن سے، اینٹی کرپشن سے، بہت سے حکومت کے پاس اس وقت ہتھ کنڈے ہیں، نیب ہے، بہت کچھ ہے، تو پھر علی گنڈاپور سے بھی زیادہ سخت، زیادہ ہارڈ لائنر اگر وزیر اعلیٰ بن گیا تو کیا کریں گے؟ اچھا پھر اگر حکومت ہی وہاں پر آپ ختم کر دیتے ہیں تحریک انصاف کی، ووٹ بینک کی سارا تحریک انصاف کا ہے، اور اس کے بعد گورنر راج لگا دیتے ہیں، تو ابھی تو ان کی حکومت ہے، اس لیے ان کے لوگ اس طرح کیا نکلیں گے اپنی حکومت کے دور میں، کیا کریں گے؟ احتجاج کریں گے کیا؟ سڑکیں بلاک کریں گے؟ کس طرح سے کریں گے؟ ابھی حکومت ہوتے ہوئے آپ نے دیکھا کہ وابڈا کے دفتر پر کس طرح دھاوا بولا گیا، کچھ ہوا، پھر تو ان کے پاس ایک طرح سے وہ لائسنس آ جائے گا کہ اب تو حکومت بھی نہیں ہے ہماری، اب تو نکلو باہر، اب اور کیا کرنا ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ پولیس والے کس طرح احتجاج کر رہے تھے، وہاں پہ بیوروکریسی کا بھی مسئلہ بن جائے گا، اور گورنر میں کیا، پیپلز پارٹی کے گورنر میں اتنی صلاحیت ہے، اتنی اہلیت ہے، باتیں تو بہت کرتے ہیں فیصل الدین کنڈی، لیکن کیا وہ یہ سب کر سکیں گے؟ کیونکہ ان کا تو کہیں ووٹ بینک ہی نہیں ہے، ان کا اپنا نہیں ہے، الیکشن وہ جیت نہیں پاتے، اور پیپلز پارٹی کا بھی بہت برا حال ہے، تو کیا کر لیں گے؟ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کر بھی وہاں پر کوئی ایک سیٹ نہیں جیت سکتے خیبر پختونخوا میں، تو وہ کیا کر لیں گے یہاں پر پی ڈی ایم؟ فضل الرحمان صاحب کو کیا ساتھ ملائیں گے؟ وہ پہلے انکاری ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ اور زیادہ مسائل کھڑے ہو جائیں گے اگر وہاں پر وہ گورنرشپ لے لیتے ہیں، ان کے لیے سیاست اور زیادہ مشکل ہو جائے گی، کہانی ختم ہو جائے گی۔ ابھی آپ دیکھیے ان کا جو حال ہوا ہے، گورنری ان کے پاس تھی نا اتنا عرصہ پی ڈی ایم کے دور میں، انہی کے سمدھی گورنر تھے، تو کیا حال ہو گیا ان کا؟ تو لوگ تو اب یعنی اس موڈ میں ہیں کہ جو بھی حکومت میں ہوگا، اگر گورنرشپ وہ لے لیتے ہیں فضل الرحمان صاحب اور کہتے ہیں جی ہم کسی طریقے سے نہیں بنیں گے، تو الٹا ان کا نقصان ہوگا، اسی لیے وہ بڑی سختی سے کھڑے ہیں۔ جماعت اسلامی بھی کہہ رہی ہے، فضل الرحمان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے زور زبردستی سے آئینی ترمیم کرانے کی کوشش کی تو پھر ہم ایسا رد عمل دیں گے کہ یہ برداشت نہیں کر سکیں گے، تو وہ بھی چیزیں چل رہی ہیں۔ تو تحریک انصاف کا کانفیڈنس بڑھا ہے، اور 9 مئی کے بعد پہلی دفعہ ہوا کہ لاہور میں بھی بڑا کامیاب جلسہ کیا گیا، آپ نے دیکھا وہاں بھی رکاوٹیں تھیں، اس پر بھی غصہ ہے، اور مویشی منڈی کہیں دور کر دیا گیا، پھر بھی لوگ پہنچے، تو اب تحریک انصاف آگے بڑھ رہی ہے۔ اب راولپنڈی کے بعد پہلے ہی اعلان ہو گیا ہے کہ میاں والی میں ہوگا جلسہ، کراچی میں، کوئٹہ میں، دیگر شہروں میں اب جلسوں کا اعلان کیا جا رہا ہے۔ تو اب جو حالات پیدا ہونے جا رہے ہیں، خاص طور پہ اگر یہ حکومت آئینی ترمیم کی طرف بڑھتی ہے یا کر لیتی ہے، تو پھر فیصلے لگتا ہے کہ سڑکوں پر ہی ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔